चेयरपर्सन भी बनी तब से इवेंट्स ही रहे और आप भाई हमेशा आते रहे, लेकिन आज पहली बार हमें प्रेस कॉन्फ्रेंस करने की ज़रूरत पड़ी, चूँकि आप जानते हैं कि एक ग्रैंड इवेंट हुआ, आप सब उसके गवाह है और पूरा जम्मू कश्मीर उस ग्रैंड इवेंट का गवाह है जो हमने परसों अल्हम्दुलिल्लाह दरगाह हज़रत बल श्राइन को ओपन करा आशिकान रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए। चूँकि एक साल से हम उसमें काम कर रहे थे, ये रिकन्स्ट्रक्शन और रेनोवेशन ब्यूटिफिकेशन का काम था। जम्मू कश्मीर वक्फ बोर्ड का काम है। जब से 2022 में हमने चार्ज संभाला तब से हमारा सिर्फ़ एक मुद्दा रहा है कि वक्फ को अपलिफ्ट करना है, यहाँ की दरगाहों को खूबसूरत बनाना है, यहाँ के अकीदे को फिर से दोबाला करना है, रोशन करना है हर एक मस्जिद को, हर एक दरगाह को। उसी सिलसिले में दरगाह हज़रत बल का जो हमारा कंस्ट्रक्शन वर्क था और प्रोजेक्ट था, ये हमारे लिए तब भी चैलेंज था जब हमने स्टार्ट किया, और अल्हम्दुलिल्लाह ये ज़र्ब सिर्फ पत्थर पे नहीं लगा, ये ज़र्ब दरख्शां के दिल पे लगा है। ये ज़र्ब आज उस आईन पे लगा है जिसकी दुहाई यहाँ के इलेक्टेड लीडर्स कर रहे हैं, दे रहे हैं। क्या यहाँ के लीडर एम्बलम के बगैर चलते हैं, कॉन्स्टिट्यूशन के बगैर चलते हैं? जो हमारा इलेक्टेड चीफ मिनिस्टर है, क्या वो एम्बलम साथ नहीं रखता है? कल से जो दरगाह शरीफ में जाएगा, पैसे जेब से घर में रख के जाएगा। मस्जिद शरीफ में जाएगा तो पैसा घर में रख के जाएगा, क्योंकि आप नोट निकाल के देखिए, उस नोट पे एम्बलम लगा हुआ है। उस नोट को घर में रखिए आज के बाद, जिसने अभी ट्वीट किया है। क्या ये उनकी ही चाल है? क्या यहाँ पे फिर से उन्होंने सियासत का खेल रचा है? अफसोस हुआ मुझे उस लीडर पे, वैसे वो लीडर कहलाने के लायक नहीं है। उनको लगा कि हमारी रोटियां सेकनी बंद हो गई। मैं जिस पार्टी से ताल्लुक़ रखती हूँ वो देश की सबसे बड़ी पार्टी है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह जब से मैं चेयरपर्सन बनी हूँ तब से हमारी पार्टी ने वक्फ पे कोई पॉलिटिक्स नहीं की। हम काम करते रहे, दिन रात में मेहनत करती रही। आज उन्होंने अपने गुंडे भेजे और गुंडों के ज़रिए से यहाँ हंगामा कर दिया। पत्थर हाथ में मैंने सुबह आज वार्न किया था पुलिस को जब मैं 9 बजे आई थी, क्योंकि मुझे मालूम था ये हंगामा करने वाले हैं। मैंने यहाँ के SHO को, यहाँ के सबों को वार्न किया था कि इनके हाथों में पत्थर ज़रूर होंगे, इनके हाथों में हथौड़े ज़रूर होंगे, क्योंकि कल से इनके जिगर में तीर चुभ रहे हैं। कल से इनको लग रहा है हमारे आंखों के सामने अंधेरा हो गया। जिस पे ये रोटियां सेक रहे थे वो तो हमने बंद कर दिए, वो रोटियां ही बंद हो गई। अब ये सेकेंगे तो किस पे सेकें? कौन कहता है यहाँ मिलिटेंसी अभी जंगलों में है? मैं सिक्योरिटी फोर्सेस को यहाँ से कहना चाहूँगी, अपनी यूनिफॉर्म को कहना चाहूँगी, अपने हिंदुस्तान के प्राइम मिनिस्टर को और होम मिनिस्टर को कहना चाहती हूँ यहाँ से आपके ज़रिए से, सर मिलिटेंट यहाँ पे जंगलों में नहीं हैं, पार से नहीं आ रहे हैं। ये गुंडे हैं जिन्होंने आज पत्थर से एम्बलम तोड़ा। इनको ढूंढिए, इनको निकालिए बाहर, इन पे PSA लगाइए। ये अभी भी माहौल को ख़राब कर रहे हैं। पीस हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ईद मिलादुन नबी लोग खुशी से यहाँ मनाने आ रहे थे। सुबह से दुआओं की मजलिस
اور بنا پالیٹکس کے ہم نے یہاں پہ کس طرح سے اوپن درگاہ شریف کو کیا، اس کا صلہ یہی ہے۔ اگر یہاں عمر عبداللہ کا لگا ہوا تھا، کیا اس پہ بھی یہی کرتے یہ گنڈے؟ ان کو یہ برداشت ہی نہیں ہوا کہ کوئی ان کے بغیر بھی کام کر سکتا ہے، اور وہ بھی کام جو سراہنے ہیں، جس کو ہر طرف سے واہوائی ہے، نہ صرف کشمیر سے بلکہ پورے ہندوستان بھر سے، بلکہ پورے جو باہر اوورسیز ہمارے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، وہ اس چیز کو کہتے ہیں پہلی بار ونڈر ہوا، پہلی بار عجوبہ ہوا، کیونکہ درگاہ کو عبادت گاہ کی طرح سجایا گیا۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی درگاہ کو درخشان نے رات دن کر کے، کوئی چھٹی نہیں، کوئی کام نہیں، اور کوئی کرپشن نہیں، کوئی پالیٹکس نہیں، اس کو سجایا۔ ایک منسٹر آف اسٹیٹ کون سا نقشہ لگائے گی؟ کیا آپ کانسٹیٹیوشن آف انڈیا کو نہیں مانتے ہیں؟ اور آپ کس کو بت کہہ رہے ہیں جو آپ نے ابھی ٹویٹ کیا ہے؟ کیا آپ نے کبھی اپنے چیف منسٹر سے پوچھا ہے وہ کیا ہے؟ کیا آپ نے فاروق عبداللہ صاحب سے کبھی پوچھا ہے وہ کیا کر رہے ہیں؟ جس طرح سے کلاؤڈ برسٹ ہوتا ہے، آج میں ویسے ہو گئی ہوں۔ میں نے ان 3 سالوں میں جو سہا ہے ان کا زہر، افسوس ہے مجھے ان جو خود کو کہتے ہیں الیکٹڈ ریپریزنٹیٹیوز، لوگوں کا غمخوار، اور دین ان کو تو معلوم ہی نہیں ہے دین کسے کہتے ہیں۔ انہوں نے پہلے بھی گنڈا گردی یہاں کشمیر میں رکھی تھی، اور ان کی گنڈا گردی 35 سال چلی۔ انہوں نے گھر میں ملٹنٹ پال کے رکھے تھے، دہشت گرد پال کے رکھے تھے، آج وہی دہشت گرد درگاہ میں آ گئے۔ میں اپنے ڈی جی صاحب، ایل جی صاحب اور ہوم منسٹر صاحب کو یہ کہنا چاہوں گی کہ ان میں سے ایک بندے کو بھی بخشا نہ جائے۔ یہ ابھی بھی ویسے ہی آوارہ گرد گھوم رہے ہیں یہاں پہ جیسے پہلے تھے۔ انہوں نے تباہ کیا ہے امن اور خوشی کو، ان کو کبھی خوشی راس ہی نہیں آتی، ان کو دوسرا انسان برداشت ہی نہیں ہوتا ہے۔ مجھے افسوس ہے ایسی پارٹی پہ، مجھے ایسے لوگوں پہ افسوس ہے جو کل تک آپ صبح بھی دیکھیے، پرسوں کا منظر دیکھیے، لوگوں کو ان کو اسی دن سے پریشانی ہو گئی کہ یہاں پہ 42 ایئرز کے بعد اس قدر کام ہوا جموں کشمیر وقف بورڈ میں، اور ان کے دلوں پہ بہت سارے کھنجر لگے، اور ابھی ان کے زخموں سے خون ہی رس رہا تھا، اور انہوں نے ایسا واقعہ کیا۔ ہم درگاہوں کو سجا رہے ہیں اور یہ ہمارا کام ہے، ہم رکیں گے تھوڑی۔ لیکن افسوس ایسے لوگوں پہ، یہ خود کو کیسے بولتے ہیں ہم ریپریزنٹیٹیوز ہیں، ہم نے کانسٹیٹیوشن کا حلف اٹھایا ہے، یہ تو ریپریزنٹیٹیو کہلانے کے لائق ہی نہیں۔ میں نے آپ بھائیوں کو تکلیف دی اس لیے کیونکہ ان کو معلوم ہونا چاہیے کہ انہوں نے آج اپنی خصلت کو، خصائل کو سامنے رکھ دیا لوگوں کے سامنے۔ ان کو بالکل جموں کشمیر کی فکر نہیں ہے۔ اگر ان کو جموں کشمیر کی فکر ہوتی تو جو انہوں نے الیکشن میں وعدے کیے تھے وہ آج پورے کر لیتے۔ ابھی جو ہی میں نے پریس کانفرنس کا اعلان کر دیا تو ایک ایم ایل اے صاحب کا ٹویٹ آ گیا، وہ آپ سبوں نے دیکھا ہوگا۔ تبھی میں کہہ رہی ہوں جب وہ آئیں یہاں پہ درگاہ میں یا مسجد میں، پہلے میں اپنے سیکیورٹی فورسز سے اور وقف کے ملازموں سے کہنا چاہوں گی کہ ان کے جیب کی تلاشی لی جائے تاکہ ان کے جیب میں کوئی پیسہ نہ ہو، کیونکہ وہ پھر مکروہ ہے اندر جانے کے لیے۔
किन को दीन सिखा रहे हैं और किन को दीन बता रहे हैं। तो अपने घर में झांकिए, जिनको हज़ारों दीन घर में हैं, हज़ारों मज़हब घर में हैं। एक वक्फ बोर्ड की चेयरपर्सन इन लोगों को बर्दाश्त नहीं होती है। एक वक्फ बोर्ड इनसे बर्दाश्त नहीं होता है। खुद को बड़ा मानते हैं। जो काम करता है वो तो इनके गले से उतर ही नहीं रहा है। अफसोस हुआ मुझे उन लोगों पे। मैं अपने डीजी साहब को, आईजी साहब को और तमाम सिक्योरिटी फोर्सेस को कहना चाहूँगी, जिन्होंने भी ये हरकत की अभी दरगाह शरीफ में, उनको सबों को PSA लगे, उनको गिरफ्तार किया जाए और इमीडिएटली उन पे FIR दर्ज की जाए। अदरवाइज़ मैं भूख हड़ताल पे बैठूंगी। और जिस असेंबली मेंबर ने ये ट्वीट किया उस पे भी FIR लगनी ज़रूरी है, क्योंकि इससे पूरा पता चलता है ये उसी के गुंडे हैं।